अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज जो क्लास हम पढ़ने जा रहे हैं वो है जमात 5वीं ता 8वीं। प्यारे बच्चों, यानी कि क्लास 5th to 8th। हमारा जो आज का मजमून है वो है उर्दू ग्रामर। अनवान है इस्म निकरा की किस्में। इस्म निकरा की किस्में। प्यारे बच्चों, आज का क्लास शुरू करने से पहले हम कल की क्लास थोड़ा सरसरी नज़र डालते हैं। कल की क्लास में हमने पढ़ा था इसमें इल्म की जो आखिरी जो 3 किस्में हैं उस पे हमने कल क्लास लिया था। प्यारे बच्चों, आपने अच्छी तरह से याद होगा कि जिसमें हमने पढ़ा था उर्फ़, कुनियत, तखल्लुस। प्यारे बच्चों, उर्फ़ के बारे में हमने पढ़ा था। उर्फ़ इसमें इल्म की एक किस्म है। उर्फ़ वो मुख्तसर सा नाम है जो मोहब्बत या हक़ारत की वजह से अपनों और परायों में मशहूर हो जाते हैं, जिसकी मिसालें हमने ली थी चन्नू, मुन्नू, छोटी छोटी, मोटू, बबलू, मुन्नी, बुद्धू वगैरह। प्यारे बच्चों, ये पढ़ा था हमने इसमें उर्फ़ के बारे में। प्यारे बच्चों, इसी में से हमने कुनियत जो पढ़ा था, कुनियत के बारे में हमने पढ़ा था। कुनियत इसमें इल्म की एक किस्म है। कुनियत किसी शख्स का वो नाम है जो बाप या माँ या बेटे की निस्बत से रखा जाता है और फिर इसी नाम से वो मशहूर हो जाता है। मिसाल के तौर पर हमने मिसाल ली थी अबू बकर इब्न मरियम, उम्मुल अहमद बिनत हवा इब्न अब्बास, या प्यारे बच्चों जुनैद बिन मोहम्मद, कुदसिया बिनत मुश्ताक। प्यारे बच्चों, ये पढ़ा था हमने कुनियत के बारे में। इसी तरह से हमने तखल्लुस के बारे में पढ़ा था। प्यारे बच्चों, तखल्लुस इसमें इल्म की एक किस्म है। ये वो मुख्तसर नाम है जो शोरा अपने इशार में अपने असली नाम के बदले इस्तेमाल करते हैं। प्यारे बच्चों, फिर वो शारा इसी नाम से मशहूर जो हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर हमने असदुल्ला खान गालिब या डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल, गुलाम मोहम्मद शौरीदार, रहमान राही, मीर तकी मीर, अल्ताफ हुसैन हाली, मोमिन खान मोमिन। प्यारे बच्चों, ये मिसाल ली थी हमने इस तखल्लुस के बारे में। यानी कि असदुल्ला खान जो है ये इसका नाम असली असदुल्ला खान है और जो गालिब इसके साथ लगा थी। प्यारे बच्चों, ये गालिब इसका तखल्लुस है। इसी गालिब से आज पूरी दुनिया इसको जानते हैं। प्यारे बच्चों, इस तरह से डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल का जो तखल्लुस है वो इकबाल है। प्यारे बच्चों, आप देखते हैं, सुनते भी हैं या पढ़ते भी हैं कि डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल। इसी तरह से प्यारे बच्चों गुलाम मोहम्मद नाम है जो इसके साथ शौरीदा प्यारे बच्चों जोड़ा गया है। ये शौरीदा ही तखल्लुस इसका है। इस तरह से रहमान प्यारे बच्चों नाम है जो इसके साथ रहमान के साथ राही जो जोड़ा गया। प्यारे बच्चों, ये राही तखल्लुस है। इस तरह से मीर तकी मीर का तखल्लुस मीर है। अल्ताफ हुसैन हाली का जो तखल्लुस है वो हाली है। इस तरह प्यारे बच्चों मोमिन खान का जो तखल्लुस वो मोमिन है। प्यारे बच्चों, फिर हमने वो एक शार भी, 2 शार भी पढ़े थे प्यारे बच्चों, एक गालिब का एक इकबाल का। प्यारे बच्चों, आपको याद होगा क्या गालिब का शायर हमने पढ़ा था कल, जब तो का ही उठ गई गालिब क्यों किसी का गिला करे कोई। प्यारे बच्चों, ये था गालिब का शार। और इकबाल का शार हमने पढ़ा था इस तरह से, इकबाल कोई महरूम मिलता नहीं जहाँ में, मालूम क्या किसी को दर्द नहा हमारा। हाँ प्यारे बच्चों, ये था कल का हमारा क्लास। चलो आज का क्लास हम अब शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, ये आज का क्लास हम शुरू करते हैं इस्म निकरा की किस्म से। प्यारे बच्चों, इस्म निकरा की 8 किस्में हैं। नंबर 1 इस्म ज़ात, नंबर 2 इस्म मस्दर, नंबर 3 हासिल मस्दर। प्यारे बच्चों, नंबर 4 इस्म फ़ाल। प्यारे बच्चों, इस तरह से नंबर 5 इस्म मफ़ूल, नंबर 6 इस्म जमा और नंबर 7 इस्म मुआवज़ा। और जो आखिरी जो इसकी किस्म है वो है इस्म हालिया। इस्म हालिया। प्यारे बच्चों, ये थे इस्म निकरा की 8 किस्में। आपको यहाँ ये ज़रूरी याद रखना है कि इस्म निकरा की 8 किस्में हैं। नंबर 1 इस्म ज़ात, नंबर 2 इस्म मस्दर, नंबर 3 हासिल मस्दर और नंबर 4 इस्म फ़ाल और नंबर 5 इस्म मफ़ूल, नंबर 6 इस्म जमा। प्यारे बच्चों, इस तरह से नंबर 7 इस्म मुआवज़ा और नंबर 8 इस्म हालिया। प्यारे बच्चों, ये 8 के 8 आपको याद रखना ज़रूरी है। प्यारे बच्चों, इसी तरह से हम पहले इस्म ज़ात पे बात करते हैं। इस्म ज़ात, प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम देखें ज़ात। ज़ात कहते हैं किस्म को, ज़ात कहते हैं किस्म को। प्यारे बच्चों, आप देखिए, गौर से देखिए बोर्ड की तरफ। इस्म ज़ात, इस्म ज़ात वो इस्म निकरा, यानी कि इस्म निकरा आम नाम को कहते हैं। आपने पढ़ा है कि इस्म निकरा में हमने पढ़ा है कि इस्म निकरा आम नाम को कहते हैं। और इस्म मारिफा के बारे में पढ़ा था, इस्म मारिफा ख़ास नाम जो होता है। प्यारे बच्चों, इस तरह जो इस्म ज़ात वो इस्म निकरा आम नाम है जिससे एक चीज़ की ज़ात दूसरी चीज़ से अलग समझी जा सकती है। मिसाल के तौर पर गाय बैल, कलम किताब, हाथी शेर, चाकू बंदूक, बाग बागीचे, मस्जिद मदरसा, सुबह शाम, काय काय, मैव मैव
وغیرہ۔ پیارے بچوں یہ تمام اسما، یہ تمام نام عام چیزوں، جگہوں وغیرہ کے ہے، لیکن جس چیز کا نام لیں وہ فوراً دوسری چیز سے مختلف لگتی ہیں، کیونکہ ان اسموں سے ایک چیز کی ذات دوسری چیز کی ذات سے مختلف سمجھی جاتی ہے اور کوئی اوہام بھی پیدا نہیں ہوتا۔ پیارے بچوں اسم ذات وہ نام ہے، اسم ذات اسم نکرا کے وہ نام ہے، یعنی کہ عام نام ہے جس سے ایک چیز کی ذات دوسری چیز سے الگ سمجھی جا سکتی ہیں۔ مثال طور پر گائے، بیل۔ پیارے بچوں جب ہم گائے اور بیل کا نام ہم سنتے ہیں یا لکھتے ہیں تو ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ گائے کی جو خصوصیت ہوتی ہے وہ الگ ہوتی ہے، بیل کی جو خصوصیت ہوتی ہے الگ۔ مثال طور پر گائے ہم پالتے ہیں دودھ دینے کے لیے، اس طرح بیل کو ہم پالتے ہیں کس لیے؟ ہل جوتنے کے لیے۔ پیارے بچوں اس طرح سے قلم، کتاب، قلم سے ہم لکھتے ہیں، کتاب پہ ہم پڑھتے ہیں۔ پیارے بچوں اسی طرح سے ہاتھی، شیر۔ پیارے بچوں ہاتھی کے بارے میں آپ بخوبی جانتے ہیں، ہاتھی جو ایک بہت بڑا ایک جانور ہوتا ہے، لیکن ہاتھی اور شیر میں بہت فرق ہے۔ یعنی کہ جب ہم ہاتھی کا نام لیتے ہیں ہمیں سمجھ آتا ہے کہ ہاتھی کس قسم کی، اس کے اندر کون سی خصوصیات ہیں، کس طرح کھاتے ہیں، کس طرح پیتا ہے، اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے۔ اس طرح شیر کے بارے میں جب ہم شیر کا نام سنتے ہیں یا لکھتے ہیں تو اس وقت ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ شیر یہ بہت خطرناک جانور ہوتا ہے جس کو جنگل کا بادشاہ بھی مانا جاتا ہے۔ پیارے بچوں اس طرح سے چاقو، بندوق۔ پیارے بچوں چاقو، بندوق، چاقو جب ہم چاقو کا نام لیتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ضروری آتا ہے کہ یہ چاقو ایسا ہتھیار ہے یا بندوق ایسا ہتھیار ہے، خدا نہ خواستہ چاقو بھی انسان کو زخمی کر سکتا ہے، مار سکتا ہے، اس طرح سے بندوق بھی انسان مار سکتا ہے، کوئی بھی جانور۔ پیارے بچوں اس طرح سے باغ، باغیچے، یعنی کہ جب باغ کا نام لیتے ہیں ہمارے ذہن میں بہت سارے قسم کے باغ آتے ہیں، پھولوں کے باغ آتے ہیں، یا وہ کچن گارڈن جو ہے اس کو بھی باغ کہتے ہیں۔ پیارے بچوں اسی طرح سے باغیچہ کے جب ہم نام سنتے ہیں تو ہمیں مختلف قسم کے میوے ذہن میں آتے ہیں۔ پیارے بچوں اس طرح سے مسجد، مدرسہ، آپ کو پتہ ہے کہ مسجد جو ہے پیارے بچوں اس میں نماز ہم ادا کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، خدا کی عبادت کرتے ہیں، اور مدرسہ جو ہے اس میں ہم سبق پڑھتے ہیں، اس میں ہم سیکھتے ہیں۔ یعنی کہ پیارے بچوں جب ہم مدرسہ میں سیکھیں گے تب ہم مسجد میں جا سکتے ہیں، کیونکہ مسجد میں جانے کے لیے بہت سارے آدابوں کی ضرورت ہوتی ہیں، وہ آداب سب ہم مدرسے میں سیکھتے ہیں۔ اسی طرح سے جب مسجد کا نام لیتے ہیں ہمارے ذہن میں جلدی آتا ہے کہ مسجد میں ہم نماز پڑھتے ہیں، خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ مدرسہ کا نام جب آتا ہے تو ہمارے ذہن میں یہی آتا ہے کہ اس مدرسے میں ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ پیارے بچوں اس طرح سے صبح شام، آپ کو پتہ ہے کہ ہر رات کے بعد صبح ہوتی ہے اور ہر صبح کے بعد شام ہوتی ہے۔ جب ہم صبح اور شام کا نام سنتے ہیں تو ہمارے ذہن میں آتے ہیں صبح ہمیں اٹھنا ہوتا ہے جلدی، پھر تیاری کرنی ہوتی ہے سکول جانے کی۔ اسی طرح سے شام کا جب وقت ہوتا ہے تو ہمیں جو ڈنر جو شام کا کھانا ہے اس کی تیاری کرنی ہوتی ہے، اس کے بعد سونے کی۔ یعنی کہ جب ہم صبح اور شام کا جب بھی ہم نام سنتے ہیں، نام لیتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ان کے متعلق بہت ساری خصوصیات، بہت ساری یہ شعر جیسے ذہن میں آتے ہیں۔ پیارے بچوں اس طرح سے کائے، کائے۔ پیارے بچوں جب کائے کا نام ہم سنتے ہیں تو جو کوا ہوتا ہے وہ کائے کا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے میں جب سنتے ہیں تو ہمیں بلی کا خیال ذہن میں آتا ہے۔ پیارے بچوں یہ تمام جو اسما ہیں، جو یہ نام ہے عام چیزوں، جگہوں وغیرہ کے ہے، لیکن جس چیز کا نام ہم لے وہ فوراً دوسری چیز سے مختلف لگتی ہے۔ اسی طرح جو میں نے پہلے بتایا جب ہم کسی چیز کا نام لیتے ہیں تو ہمیں وہ دوسری چیز سے مختلف لگتے ہیں، چاہے کھانے پینے کے لحاظ سے، اس کے آواز کے لحاظ سے، اس کے بول چال جو ہوتی ہے اس کے لحاظ سے، اٹھنے کے، بیٹھنے کے، یا یہ بھی ہمیں لگتا ہے مثال طور پر اگر ہم بیل اور شیر کو لیں گے۔ پیارے بچوں بیل کے نام جب ہم سنتے ہیں تو ہمارے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ یہ بیل ہے، یہ ہمارا فالتو جو ہے۔ وہ شیر کے جب شیر کا نام سنتے ہیں تو شیر کے بارے میں ہمیں یہ لگتا ہے کیونکہ یہ ایک جنگلی جانور ہے، خونخوار جانور ہوتا ہے، یا ہاتھی۔ اسی طرح سے چاقو، بندوق جو مثالیں ہم نے باغ، باغیچے، مسجد، مدرسہ، صبح شام، کائے کا، میں پیارے بچے یہ سب ہم نے مثالیں دی۔ جب بھی کسی بھی چیز کا نام ہم سنتے ہیں یا کسی بھی چیز کے بارے میں ہم کچھ سنتے ہیں یا کہتے ہیں پیارے بچوں ہمارے ذہن میں جلدی ان چیزوں کی جو خصوصیات ہوتی ہیں ان کے بارے میں خیال آتا ہے۔ پیارے بچوں اسی کو کہتے ہیں اسم ذات، اسی کو کہتے ہیں اسم ذات۔ پیارے بچوں اسم ذات کے متعلق آپ کو اتنا ہی مختصراً یاد رکھنا ہے کہ اسم ذات وہ اسم نکرا یعنی کہ عام نام ہے جس سے ایک چیز کی ذات دوسری چیز سے الگ سمجھی جا سکتی ہے، جس کی مثال ہم نے گائے، بیل، یعنی کہ گائے ہم پالتے ہیں دودھ دینے کے لیے، بیل کو ہم پالتے ہیں ہل جوتنے کے لیے۔ اس طرح سے قلم، کتاب، قلم جب قلم کا نام ہم سنتے ہیں کہ ہمیں لکھنے کی طرف ذہن جاتا ہے، جب کتاب کا نام سنتے ہیں تو پڑھنے کے بارے میں ہمارا ذہن سوچتا ہے۔ اس طرح سے ہاتھی، شیر، پیارے بچے دونوں
खूनखार जानवर हैं, जंगली जानवर हैं प्यारे बच्चों। इस तरह से चाकू बंदूक, जब चाकू या बंदूक का नाम हम सुनते हैं तो हमारे जहन में इनकी खुशियात पैदा होती हैं, ख्यालात आते हैं बाग बागीचे के। इसी तरह से हम जब नाम सुनते हैं लिखते हैं तो हमारे जहन में ख्याल आते हैं। इस तरह से मस्जिद मदरसा के जब हम नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में ख्याल आते हैं। मस्जिद का नाम सुनते को ये मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं। मदरसा का नाम जब हम सुनते हैं तो हमारे जहन में आते हैं पढ़ाने का ये ख्याल। इस तरह से सुबह शाम, यानी कि सुबह का जब नाम हम सुनते हैं, शाम के वक्त या शाम के वक्त हम सुबह का नाम सुनते हैं, हमारे जहन में जाते हैं कि सुबह जल्दी उठना है, नाश्ता करना है, स्कूल की तैयारी करनी है, अपने होमवर्क भी कंप्लीट करनी है। या शाम का जब हम नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में कहते हैं चलो आज शाम को हम कोई कहानी सुनेंगे या कोई टीवी पे कोई सीरियल देखेंगे, कोई मूवी देखेंगे। तो इस तरह से जब हम काय की आवाज़ सुनते हैं तो हमें कौवे के जो खुशियात होती हैं हमारे जहन में आती हैं, या म्याऊं में बिल्ली की जो आवाज़ें होती हैं तो हमें बिल्ली की खुशियात याद आती हैं। फिर भाई ये तमाम अस्मा, तमाम नाम आम चीज़ जगहों वगैरह के नाम हैं, लेकिन जिस चीज़ का हम नाम लेते हैं फ़ौरन दूसरी चीज़ें मुख्तलिफ होते हैं, चाहे वो उठने बैठने के, खाने पीने के, या उनकी जो खुशियात होती हैं वो अलग अलग होती हैं, क्योंकि इन अस्माओं से एक चीज़ की ज़ात दूसरी चीज़ की ज़ात से मुख्तलिफ समझी जाती हैं और इनमें कोई अवहम भी पैदा नहीं होता है। प्यारे बच्चों ये था इसमें ज़ात। प्यारे बच्चों इंशाअल्लाह हम कल की क्लास में इसमें मज़दर और हासिल मज़दर के मतलब जानकारी हासिल करेंगे। तब तक मैं इसी उम्मीद से बस करता हूँ कि आप अच्छी तरह से इसमें ज़ात अपने जहन में रख के अपने कापी पे ये नोट करके रखेंगे। बाकी वसलम, अस्सलामु अलैकुम।